दोस्तों अब हम इसका ना रियल प्रूफ देखेंगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि वाकई कोई वेबसाइट रियल है या फेक है। तो दोस्तों आपने सबसे पहले जो आपका जो फेवरेट ब्राउज़र है उस उधर चले जाना है। जैसे कि मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ, तो हमारे पास सबसे पहले ये ट्रस्टपैलेट है, एक वेबसाइट तो ये है। और दूसरे नंबर हमारे पास जो वेबसाइट है वो है स्कैम एडवाइज़र है। और तीसरे नंबर पर हमारे पास जो वेबसाइट है वो है माईवॉट, WT माईवॉट, ठीक है। तो अब हम ट्रस्टपैलेट पे देख लेते हैं। तो जैसे मैंने इधर अपवर्क टाइप किया हुआ है, तो जाकर मैं जाकर इधर अपवर्क पे जाकर क्लिक करता हूँ। तो इसकी जो रेटिंग देखें, इसकी जो रेटिंग है 5 में से 4.5 है और एक्सीलेंट कह रहा है। और इसके बाद इसकी जब रिव्यू की बात करते हैं तो 78% इसको एक्सीलेंट मिला हुआ है और बेड सिर्फ 14% मिला हुआ है। अब जाकर हम इसके रिव्यू चेक कर लेते हैं। तो रिव्यू में जाके देखें ना, माई एक्सपीरियंस ओके अपवर्क है, ठीक है ना। और इधर देखो कि अपवर्क इज़ द बेस्ट प्लेटफॉर्म है। और इसके अलावा हम चले जाते हैं स्कैम एडवाइज़र पे चले जाते हैं। तो इधर इसके जो रिव्यू हैं वो कह रहा है कि इसका जो ट्रस्ट स्कोर है वो 100% है, ठीक है। और इसकी जो रेटिंग है वो भी 5 में से ना 4.5 है। और इसके रिव्यू देख लेते हैं हम कि रिव्यू ये सारा मतलब ना इसके बारे में दे रखा है कि ये कहाँ है, कहाँ से बनी है। चलो माईवॉट पे देख लेते हैं। इसकी जब रेटिंग की बात करते हैं ना तो 5 में से ना 4.5 रेटिंग मिली है अपवर्क और 39 रिव्यू मिले हैं। और इधर एक भाई है वो अपने कमेंट में लिख रहे हैं अपवर्क इज़ गुड बट नो एनीवन बिकॉज, यानी कि इन्होंने अपने कमेंट्स वगैरह शेयर कर रखे हैं। तो देखो अपवर्क इज़ ए गुड फ्रीलांसर प्लेटफॉर्म दैट डील विद ए लॉट ऑफ थिंग, ठीक है। और जो तीसरा तरीका है ना, हम जाके ना गूगल पे जाके लिख लेते हैं कि अपवर्क इज़ रियल और फेक, ठीक है। तो इधर जाके हम मालूम कर सकते हैं। तो वो कहता है कि इज़ और अपवर्क इज़ लीगट से मुराद है कि रियल है। तो इधर कहता है कि इट इज़ ऑफन हार्ड दैट अपवर्क इज़ नॉट सेफ एट ऑल, इट इज़ फ्रॉड साइड एंड इट्स स्कैम अदर एंड सो ऑन। तो कहने का मसला है कि ये ना वेबसाइट जो ना रियल है या फेक है। तो कहने का मकसद है कि ये जो 3-4 वेबसाइट्स हैं ना, इधर जाके हमें इजीली पता चल जाता है कि आया कि जो अपवर्क है इस पे हमें काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। अब जैसे कि एक और वेबसाइट्स है, मैं देख लेता हूँ कि allworkjob.com के नाम से एक वेबसाइट है, वो देख लेते हैं कि allwork जॉब है, ठीक है ना। तो इधर जाके मैंने एंटर किया। अब देखें ना इसका जो रिव्यू है वो 0 रिव्यू आया है इसका, ठीक है ना। इसका 0 रिव्यू है, इसकी रेटिंग 3.5 है। देखें ना तो इसका एक्सीलेंट 0 है, इसका बेड भी 0 है, कोई कमेंट्स नहीं दे रखा किसी ने। और इधर आके हम स्कैम एडवाइज़र पे देख लेते हैं ऑल वर्क जॉब। देखना भाई, तो जो allwork.job है ना, तो इसका जो ट्रस्ट स्कोर है ना वो तकरीबन 23% है। यानी कि ये रिस्क की बात करें ना, रिस्क इंडेक्स वो कह रहा है कि हाई रिस्क है। और दो यानी कि लोगों ने मतलब कि इसको रियल कहा है, लिगेट से मुराद रियल होता है, स्कैम से मुराद फेक है। यानी 2 बंदों ने कहा ये फेक है। और उसकी जो रेटिंग है 5 में से ना 1% मिली हुई है। चलो इधर आके हम चेक कर लेते हैं इस पे माईवॉट पे, यानी कि ऑल वर्क जॉब को हम इधर सर्च कर लेते हैं माईवॉट पे।
تو یہ تو کہہ رہا ہے کہ جو آل ورک جاب ہے نا وی کوڈ ناٹ فائنڈ ریویو، اس کے بارے میں لوگوں نے ریویو ہی نہیں دے سکے دیے ہوئے. تو ہمارے اکثر ایسے دوست ہوتے ہیں کہ جو مطلب کہ کسی نے لنک سینڈ کیا تو اس پہ کام شروع کر دیتے، حالانکہ وہ فیک ہوتا ہے. تو ایک اور ویب سائٹ ہے وہ بھی میں دیکھ لیتا ہوں، کلپس کلابس کے نام سے ہے. یہ میرے کزن ہے وہ یوز کر رہے ہیں، اس کو پوچھ رہے تھے کیا ہے کہ یہ ریئل ہے یا فیک ہے. کلپس کلیپس ٹرسٹ پیلٹ پہ دیکھ لیتے ہیں. تو دیکھو نا دوستو کہ اس کا جو 38 ریویو ہیں اور اس کا جو کہہ رہے ہیں یہ پور ہے، اور اس کی ریٹنگ 5 میں سے 2.3 ہے. اور اس کے علاوہ جب اس کے ریویو دیکھتے ہیں تو جو اس کو ایکسیلنٹ ملا ہے اس 18% اور بیڈ تقریباً 68% ہے. تو ادھر لوگوں کے گائز چیک کر لیتے ہیں، ویوز وغیرہ چیک کر لیتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ ہیلو گائز، کلپس کلیپ از اے اسکیمپ اپلیکیشن. 6 ماہ ہو گئے ہیں کہ میں نے تقریباً $30 کے لیے وڈرا کے لیے ریکویسٹ کی تھی، لیکن ابھی تک میری جو ریکویسٹ ہے نا وڈرا کی وہ ابھی تک پروسیسنگ ہے. یعنی اس طریقے سے یہ ویب سائٹ بالکل فیک ہے، ٹھیک ہے نا. ابھی ہم ایک اور ویب سائٹ کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں جو بالکل فیک ہے، وہ ہے بھائی ہائی منی کلب. تو ہائی منی کلب جو ویب سائٹ دیکھو نا اس کا ریویو 0 آیا ہوا ہے، اور اس کی جو ریٹنگ تو 3.5 ہے یہ مانتے ہیں، لیکن اس کے بارے میں کوئی کمنٹس نہیں ہے، کوئی کسی نے اس کے بارے میں ریویو نہیں دی ہے. اس طرح ہم اسکیمپ ایڈوائزر پہ بھی چیک کر لیتے ہیں اور مائی واٹ پہ بھی چیک کر لیتے ہیں. یعنی کہ آج جو ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم میں سے اکثر دوست ہیں جب انہیں کوئی واٹس ایپ پہ لنک دے دیا جاتا ہے یا پھر وہ نیٹ سے مطلب کہ سرچ کر لیتے ہیں کون سی ویب سائٹ سے ہم ارننگ کر سکتے ہیں، یا انہیں یوٹیوب میں کوئی انٹر کرتے ہیں کہ ہاؤ وی کین ارن آن لائن، بہت ساری ویڈیوز اوپن ہو کر آ جاتی ہیں. تو دوستو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے نا یہ 3 ویب سائٹ ہیں، ایک ٹرسٹ پیلٹ ہے اور ایک اسکیمپ ایڈوائزر ہے اور ایک مائی واٹ ہے، اور دوسرا ادھر جا کے نا گوگل پہ جا کے لکھ لینا ہے کہ کوئی بھی ویب سائٹ کا نام لکھنا ہے ادھر، جیسے میں نے اپ ورک لکھا ہوا ہے، کہنا ہے کہ یہ ریئل ہے یا فیک ہے. اس طریقے سے آپ اپنا بہت زیادہ قیمتی وقت بچا سکتے ہیں، اپنا پیسے وغیرہ بچا سکتے ہیں. تو اگر آپ واقعی آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو ایک نیکسٹ ویڈیوز کے اندر ایک ریئل آن لائن ارننگ کے بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ میں اس پہ ابھی کام کر رہا ہوں. ابھی تک مجھے اس سے پیسے نہیں ملے، لیکن میں نے تینوں ویب سائٹ سے اچھے سے چیک کیا، کمنٹس وغیرہ چیک کیا، ریویو چیک کیا، ریٹنگ اس لحاظ سے تو وہ ریئل لگتی ہے. لیکن میں آپ لوگوں کو ایسے نہیں کرواؤں گا، کیونکہ پہلے میں خود اس پر ایکسپیرینس کروں گا، خود آزماؤں گا کہ آئی کے ریئل ہے، تبھی آپ لوگوں کو اس کے بارے میں مزید بتاؤں گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی آئی ہے تو پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں.